अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ नेटवर्क के तमाम सोशल मीडिया प्लेटफार्म्स, टेलीविज़न चैनल की नशरियात के साथ जम्मू कश्मीर से खुसूसी नशरियात। जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के साबिक तर्जुमान आला, साबिक वज़ीर, मजहबी और इल्मी गिराने से ताल्लुक़ रखने वाले आगा सैयद रूहुल्लाह मेहदी साहब के रेजिडेंस पे आए हैं। 4 अगस्त 2019 के बाद इलेक्टोरल प्रोसेस से उन्होंने बाकायदा तौर पर ऐलान किया कि जो भी इलेक्शन होगा, जब तक जम्मू कश्मीर में स्टेट 370 और 35A की मुकम्मल वापसी नहीं होगी, तब तक वो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेंगे। हालांकि नेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियादी रुकनीत पर भी हम बातचीत करेंगे। आगा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए। शुक्रिया। रूहुल्लाह साहब, 4 अगस्त 2019 से पहले आगा सैयद रूहुल्लाह साहब सियासी तौर पर अपने वालिद साहब के उस मिशन को आगे लेकर चले थे और जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान आला रहे। उसके बाद मुस्तफ़ी हुए, हालांकि कुछ ख़त किताबत चली थी। डॉक्टर साहब भी तशरीफ़ लाए थे, हालांकि वो वक्त मेहदी साहब की बरसी का था और उसमें शायद सियासत का कोई स्कोप नहीं था आपके मुताबिक। क्या आगा रूहुल्लाह साहब 4 अगस्त 2019 के स्टैंड पर हैं अभी भी? बेशक उसमें हालात में ऐसी कौन सी तब्दीली आई कि मैं अपने मौक़िफ़ में कोई तब्दीली लाऊं या अपने स्टैंड से हटूं। हालात जो के तू है। 2019 से लेके अब आने वाले अगस्त में इस एब्रोगेशन को 3 साल होने को है जी, और हर लिहाज से हालात वही है, लिहाजा मेरा मौक़िफ़ भी वही है। लेकिन जो रियाया है, जो आपके साथ लोग हैं, जी, पानी, बिजली, सड़क, मामलात, जब भी जाते थे तो रूहुल्लाह साहब के दरवाजे पे दस्तक देते थे और छोटी से छोटी चीज़, बड़े से बड़ा मामला जो था, एज मिनिस्टर एनिमल हस्बेंड्री, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बाकी ओहदों पर हमने देखा और जो मामलात लोगों के हैं वो नज़रअंदाज तो नहीं हुए। देखिए, इन जैसे हालात में आपको प्रायोरिटाइज़ करना पड़ता है, मामलात की हसासियत को समझना पड़ता है। अगर जब आपके सामने एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है, आपके रियासत के नक्शे को ही बदल दिया गया, 2 हिस्सों में तकसीम किया गया, आपको रियासत से यूटी में डिग्रेड किया गया और इससे आगे जाए आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जो था, जिस बुनियाद पे आपने एक्सेशन किया था यूनियन ऑफ इंडिया के साथ, और जो कानूनी तौर, आइनी तौर इस रियासत का हक था और जिसकी बुनियाद पे ये रियासत फ़ंक्शन करती थी, जमहूरियत जिस बुनियाद पे यहाँ पे फ़ंक्शन करती थी, जब आपसे वो सब छीना गया हो और उसके बाद के आप उसके इफ़ेक्ट्स देखिए, उसके नताइज देखिए। इन 3 सालों में लोगों ने देखा, आपने देखा, हम तज्ज़िया करते आ रहे हैं और हालात का मुशाहिदा कर रहे हैं कि कानूनी लिहाज से, यानी जितने भी लॉज़ यहाँ पे पास किए जाते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव लिहाज से जितने भी यहाँ पे इक़दामात उठाए जाते हैं, और आपके सामने है एक इन्वेजन लगता नहीं है, बिल्कुल एक इन्वेजन है। रियासत की तशख़्ख़ुस को पहले तो ख़त्म किया गया, इसके आइनी और कानूनी हुकूक को छीना गया। उसके बाद रियासत पे वो सब लादा जा रहा है या थोपा जा रहा है जो रियासत के मुस्तक़बिल के मुनाफी है, यानी आने वाली पुश्तों के लिए हम एक ऐसी इंतज़ामिया, रियासत, यूटी, जो भी आप नाम दें, एक ऐसी हकीकत छोड़े जा रहे हैं जिसमें उनके लिए यानी उनके पास इख्तियार नहीं होगा अपने मुस्तक़बिल का तयन करने के लिए। इस वक्त बेशक हमारे लोग जो है वो पानी का मसला भी उनके सामने है, वो सड़कों के मसाइल से भी उनके सामने है, उनसे भी गुज़र रहे हैं। यहाँ पे इंतज़ामिया इस तरह से काम कर रहा है जैसे यानी कंप्लीट डिक्टेटरशिप है, ऑफिसर्स अपनी मनमानी कर रहे, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। मगर मेरी नज़र में इस सबसे इम्पोर्टेंट इस वक्त अपने उस तशख़्ख़ुस की वापसी, अपने उन हुकूक की वापसी जिनके ज़रिए आप फिर ये बाद में ये कर ही सकते हैं। जो नेशनल कॉन्फ्रेंस का रूहुल्लाह साहब इसमें मौक़िफ़ रहा, आपने कहा कि जिस जदोजहद और जिस शिद्दत के साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस वो तंजीम है जम्मू कश्मीर की जिन्होंने ऐसे मामलात पहले भी देखे हैं। शेख साहब के जेल से बाहर आने के बाद मौजूदा वक्त में मेंबर पार्लियामेंट डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को भी अपने घर में कई महीनों तक बंद रखा गया। हालांकि होम मिनिस्टर ने कहा कि वो पार्लियामेंट सेशन अटेंड कर सकते हैं, डॉक्टर साहब कहते हैं कि वो अरेस्ट है, नहीं आ पाए। अब तंजीम के साथ भी हमदर्दी नहीं है, तंजीम नहीं भी तो कुर्बानियाँ। नेशनल कॉन्फ्रेंस दावा करती है कि जो कुछ किया जा सकता है वो करें। क्या आप नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ डिफर करते हैं इस मामले पर, क्योंकि आप अभी बुनियादी रुकन तो हैं पार्टी के? बेशक हूँ, उसमें कोई शक नहीं है, मैं बुनियादी रुकन हूँ पार्टी का। मैंने पार्टी से इस्तीफ़ा नहीं दिया है, मैंने तर्जुमान आला के ओहदे से इस्तीफ़ा दिया था किसी बुनियाद पे, और वो वजह सबके सामने है। जी, मेरी
اختلاف رائے اسی بنیاد پہ ہے کہ نیشنل کانفرنس سے، چونکہ میں نے یہ بار بار یہ بات کہی ہے، جی چونکہ توقعات بہت زیادہ ہے، کیونکہ جیسے کہ آپ نے بھی کہا ماضی میں ان کی قربانیاں بہت زیادہ ہے، اور یہ تنظیم جب وجود میں آئی ہے یہ ایک مومنٹ کی بنیاد پہ وجود میں آئی ہے، یعنی یہ ایک تحریک تھی جس تحریک نے ریاست کے حق کے لیے اب یہ تحریک نہیں رہی. اب انہی سے توقعات ہے کہ اپنے ریسورسز، یعنی ان کا کارڈر بیس ہے، پارٹی کا کارڈر بیس ہے، ہر ایک ریاست کے ہر ایک کونے میں ان کی پہنچ ہے، پارٹی کی جڑیں ہر ایک کونے میں ہے، پارٹی کا ماضی جو ہے وہ اسی مومنٹ سے جڑا ہوا ہے، 370 آپ اس کا نام دیں، آٹونمی اس کا نام دیں، ریاست کی خود مختاری آپ اس کا نام دیں. تو اس وقت چونکہ توقعات ان سے زیادہ ہے، تو اسی لیے میری پارٹی سے اختلاف رائے اسی بات پہ ہے کہ ہم جتنا کر سکتے تھے بحیثیت ایک پولیٹیکل جماعت، جتنا نیشنل کانفرنس کر سکتی تھی 19 اگست کے بعد، ہم نے اتنا نہیں کیا. تو کیا نیشنل کانفرنس فیل ہو گئی آپ کے مطابق؟ دیکھیے ابھی تک جتنا ایفورٹ اس سوسائٹی کو کرنا چاہیے تھا، آپ دیکھیے کلن اس سوسائٹی نے اتنا ایفورٹ نہیں کیا. نیشنل کانفرنس بشمول نیشنل کانفرنس بھی اس کا ایک حصہ ہے. لیکن اس کے بعد پی ایچ ڈی بنی، پیپلز الائنس فار گڈ کوآرڈینیشن، اور پی ٹی پی اور نیشنل کانفرنس روایتی حریف اب نئے دوست تھی اور ایک نیا سیاسی سفر ہے. کہتے ہیں کہ جتنی کوشش کی، کیونکہ ڈاکٹر صاحب کو انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ کے آفس میں بھی کئی بار جانا پڑا، اور حالیہ دنوں میں راج باغ میں، اور اس سے پہلے وزیر اعظم کی کل جماعتی میٹنگ میں بھی جانے کا موقع ملا، اور کچھ دن پہلے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی تقریب میں بھی جانے کا موقع ملا، حالانکہ محبوبہ مفتی غیر حاضر رہی. کہا کہ یہ وقت ہائی ٹی کا نہیں ہے، یہ وقت جموں کشمیر میں کچھ اور ماننے کا. تو آپ کے راستے، آپ کا مزاج، آپ کی جو امنگ ہے، اس کا دائرہ نیشنل کانفرنس سے باہر کسی تنظیم کے ساتھ ملتا جلتا ہے؟ ہو سکتا ہے کچھ ایسی پولیٹیکل پارٹیز ہو جیسے کہ آپ نے نام لیا پی ڈی پی کا، میں اشاروں میں نام بات نہیں کروں گا، سیدھے نام لے کے بات کروں گا. ہو سکتا ہے پی ڈی پی نے کبھی کبھار ان 2-3 سالوں میں ایسا موقف لیا ہو جو میرے خیال سے صحیح موقف ہو، اور وہاں پہ اتحاد رائے، اتفاق رائے آپ کو لگتی ہو، مگر اس میں کوئی ایسی ڈکی چھپی بات یا کوئی راز ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک قدرتی کو انسیڈنس آپ کہیے، یا صحیح بات ان کی طرف سے بھی ہو رہی ہے، یا شاید اس طرح کی بات میری طرف سے بھی ہو رہی ہے، اور وہ ایک خوش آئین بات ہے. میں نے ایک بار جب انہوں نے ڈیلیمیٹیشن کمیشن سے ملنے سے انکار کیا تھا، میں نے اس کی نہ صرف تائید کی تھی، میں نے سراہا تھا اس اقدام کو. تو کوئی بھی، چونکہ میں اس وقت چاہتا ہوں 2019 کے بعد میں اس کرائسس کے جواب کے لیے جو سیاست ہونی چاہیے وہ پارٹی بیس سیاست نہیں دیکھتا ہوں، وہ ایک یونائٹڈ سیاست میں دیکھتا ہوں. اگر اس کے لیے آپ کو مزاحمت کرنی ہے، اپنے حق کی واپسی کے لیے آپ کو مزاحمت کرنی ہے، تو آپ کو یہ بھول جانا چاہیے اس وقت پی ڈی پی کیا ہے، نیشنل کانفرنس کیا ہے، یا دوسری اور کوئی جماعت کیا ہے. جو بھی جماعت اس راستے پہ چلنے کے لیے تیار ہو، میں اس جماعت کے ساتھ متفق ہوں. اور یہ جو آپ نے مثال دی، یہ ایک کوئنسیڈنس ہو سکتا ہے، مگر خوش آئین کوئنسیڈنس ہے. اگر نیشنل کانفرنس سے زیادہ پی ڈی پی کا کبھی کوئی ایسا موقف میری بات سے ملتا جلتا ہے، وہ ایک کوئنسیڈنس ہے جو سراہنے لائق ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی آپس میں تبادلہ خیال ہے یا آپس میں ہم آہنگی ہے. اس طرح کی کوئی پارٹی بیس پالیٹکس میں اس وقت نہیں. تو کیا آغا روح اللہ صاحب یہ جنگ انفرادی جنگ لڑیں گے؟ کیونکہ جس وقت ہم آنکڑے دیکھ رہے ہیں، جس وقت بیانات دیکھ رہے ہیں، اخبارات دیکھ رہے ہیں، ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، نیشنل کانفرنس اس جگہ سے، اس طرح سے مزاحمت آپ کو نہیں لگی کر رہی ہے، لیکن پی ڈی پی کر رہی ہے. آپ کا شفٹ کا کوئی پروگرام ہے؟ اگر کوئی ایسی بڑی منظم پارٹی ہو جہاں آپ کی ہم آہنگی، آپ کی آرا کی قدریں ہیں. نہ صرف پی ڈی پی، دیکھیے میں نے اس سے پہلے بھی کہا پارٹی بیس پالیٹکس کے لیے اس وقت جگہ نہیں ہے جموں کشمیر میں. نہ صرف پی ڈی پی، کوئی بھی پولیٹیکل جماعت، کوئی بھی سیاسی جماعت اس ریاست کی اگر اس راستے پہ چلنے کے لیے تیار ہے، ان کے ساتھ ہم قدم ہو کے میں اس اسٹرگل میں جانے کے لیے تیار ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ایک پارٹی چھوڑ کے دوسری پارٹی میں جاؤں، دوسری پارٹی چھوڑ کے تیسری پارٹی میں جاؤں. یہ میں پھر سے دہراؤں گا، یہ پارٹی بیس پالیٹکس کرنے کا وقت نہیں ہے. اس وقت اس بات کی گنجائش بالکل دینی چاہیے، اگر کوئی پی ڈی پی میں ہے
پی ڈی پی میں ہوتے ہوئے اگر وہ اس راستے پہ چلنا چاہتا ہے، اس کے پی ڈی پی کی ممبرشپ کا آپ احترام کریں، مگر اس کے اس راستے پہ چلنے کا بھی آپ اتنا ہی احترام کریں. مگر جو ہمارا منفرد ایک اس وقت موقف ہے، جو ایک منفرد جو ہمارا مسئلہ ہے، اور جس کے لیے با اتفاق رائے ہم آہنگ ہو کے ہمیں لڑنے کی ضرورت ہے، اس کے لیے ہم ایک اتحاد قائم کرتے ہیں جس کا نام پی اے جی ڈی ہے. تو یہ گنجائش پہلے ہی ہے کہ کوئی اپنی جہاں پہ بھی ہے وہ وہاں پہ رہ سکتا ہے، مگر اس تحریک کے لیے کام کر سکتا ہے. تو اگر کہیں پہ مجھے لگتا ہے پی ڈی پی اس تحریک کے لیے کام کرتی ہے، میں ہر طرح کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. شفٹ کیے بغیر شفٹ کیے بغیر اس میں شفٹ کرنے کی اس وقت کوئی گنجائش ضرورت ہی نہیں ہے. پارٹی بیس پالیٹکس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اور میں شفٹ کیوں کروں؟ کیا مجھے شفٹ کر کے کوئی کسی جگہ سے الیکشن لڑنا ہے جہاں پہ مجھے نیشنل کانفرنس مینڈیٹ نہیں دیتی ہے؟ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. یا مجھے شفٹ کر کے کسی ایسی جماعت میں جانا ہے جو مجھے کل کو منسٹر بنائے چونکہ مجھے نیشنل کانفرنس منسٹر نہیں بنائے گی؟ تو یہ سوالات تو میرے لیے ہے نہیں، یہ معاملہ تو میرے لیے ہے نہیں. شفٹ کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ اگر کوئی کسی بھی جماعت سے، کوئی بھی فرد یا جماعت اس تحریک کے لیے سٹرگل کرنا چاہتے ہیں، اس راستے پہ چلنا چاہتے ہیں، میں جہاں پہ بھی ہوں یا وہ جہاں پہ بھی ہے، ہم ساتھ ساتھ اپنی پہچان قائم رکھتے ہوئے بھی ہم ساتھ ساتھ چل سکتے ہیں ایک یونائٹڈ موٹیو کے لیے، ایک ہدف کے لیے. عروت صاحب وہ تو موقف بنا ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب، عمر عبداللہ، محبوبہ مفتی، 3 سابق وزرائے اعلیٰ کہتے ہیں کہ باقی پارٹیاں سپریم کورٹ کا انتظار کریں گی، ہم بھی سپریم کورٹ کا انتظار کریں گے، لیکن گھر بیٹھ کر سپریم کورٹ کے ورڈکٹ کا انتظار نہیں کیا جا سکتا ہے. جس فورم پہ بھی، جہاں پر بھی اتحاد کی ضرورت ہے. اور عمر صاحب اپنے لاسٹ انٹرویو میں گلستان نیوز نیٹ ورک سے بات کر رہے تھے، وہ کہہ رہے ہیں آنے والے دنوں میں اسمبلی کنکرنس 370 اور 35A کے لیے لینا بڑا مینڈیٹری ہوگا. اس لیے باقی جماعتیں جو ہم خیال جماعتیں این ڈی اے یا بی جے پی کے ساتھ اتفاق کرتی ہیں، وہ ایک گروپ بنانے کی تیاری کرتی ہے جس کے لیے نیشنل کانفرنس پی ڈی پی کو اکٹھے ہونا ہوگا. آپ بھی اتفاق کرتے ہیں کیونکہ اس میں الیکٹورل رول بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں، اگر وہ یہ وجہ دیتے ہیں کہ کل کو جب اسمبلی بنتی ہے اور اس اسمبلی میں اگر بی جے پی کی میجورٹی ہوگی، ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر پھر بی جے پی کی میجورٹی والی اسمبلی نے یہاں پہ ریزولیشن پاس کیا، یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے اگر وہ یہ وجہ دیتے ہیں. حالانکہ میری نظر میں ایک ریزولیشن کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ریزولیشن آپ پاس کرے یا نہ کرے، ملک میں جس طرح کی اس وقت سیاست چل رہی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ ان کو اس ریزولیشن سے کوئی فرق پڑے گا. جہاں پہ جوڈیشری کی حالت آپ کے سامنے ہے، قانون کے ساتھ، آئین کے ساتھ کیسے کھلواڑ کیا جاتا ہے اس ملک میں، وہ آپ کے سامنے ہے. ایک ریزولیشن جس کی کوئی آئینی حیثیت ہوتی نہیں ہے، میری نظر میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تاہم اگر یہ بات کہہ کے اس گنجائش کو دیکھتے ہوئے کہ اگر ہم اسمبلی میں نہ ہوئے تو بی جے پی وہاں پہ میجورٹی میں آ کے ریزولیشن پاس کرے گی، اس گنجائش کو روک کے اپنی طرف سے میجورٹی سے ریزولیشن پاس کر کے اگست 5 کے خلاف اسمبلی سے ایک آواز دے. اگر ایک وجہ ہے، ایک ایکسکیوز تو میں نہیں کہوں گا، تو جائے اسمبلی میں جائے، مگر پھر 370 کے حوالے سے ایک روڈ میپ کے ساتھ جائے. یہاں پہ میرا سوال ہے، ڈی ڈی سی الیکشن آپ نے اسی نام پہ لڑا، ایک الیکٹڈ مینڈیٹ آپ کو ملے گا، پیپلز مینڈیٹ آپ کو ملے گا 370 کے لیے لڑنے کے لیے. تب سے لے کے ابھی تک کیا آپ نے کبھی دیکھا پی اے جی ڈی نے، پی اے جی ڈی والی جماعتوں نے ہی تو اس میں میجورٹی حاصل کی ڈی ڈی سی الیکشن میں، کیا انہوں نے اپنے ڈی ڈی سیز کو، سرپنچوں کو جمع کر کے یا ڈی ڈی سی ممبرز کو جمع کر کے، آج تک کتنے مہینے ہوئے اس الیکشن کو گزرے ہوئے؟ 2 سال یا جتنا بھی وقت گزرا، آج تک انہوں نے کبھی، ہزاروں ہوں گے یہ ڈی ڈی سی ممبرز، ان کو جمع کر کے ایک ریزولیشن پاس کیا اور کے خلاف دیکھا ہوگا نہیں کیا. کمیٹی سے لے کر جی ڈی ڈی سی چیئرمین تک، پی ایچ ڈی سے جیتنے کے بعد انہوں نے شفٹ کیا. اینٹی ڈیفیکشن لا کہیں اپلیکیبل نہیں ہمیں دکھا رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا. اس کے بعد جہاں پہ ڈی ڈی سی چیئرمین سری نگر کا دیکھا، پی ایچ ڈی کی ٹکٹ پہ جیت کے آئے لیکن چیئرمین کسی اور پارٹی کا بنا. وہ مسائل بھی تو ہیں. تو یہ میری بات کو جو ہے، میری بات کی تائید کرتی ہے. یہ انسٹیٹیوشن ہی کمزور ہے اس وقت. جس جمہوریت کی آپ بات کرتے ہیں، یہ انسٹیٹیوشن ہی کمزور ہے اس وقت. کیا گارنٹی ہے آپ کل کو الیکشن لڑیں گے؟ جو توڑ آپ اس وقت مہاراشٹر میں دیکھ رہے ہیں، راجستھان میں دیکھ رہے ہیں، اور بہت ساری جگہوں پہ آپ نے دیکھا، گوا میں آپ نے دیکھا، ہزاروں جگہ پہ آپ نے دیکھا، ہریانہ میں آپ نے دیکھا.
पावर इनके पास है, मसल इनके पास है, आइन को रोनते हुए चलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन और जुडिशरी का कोई पास और लिहाज नहीं है। कल को आप इलेक्शन लड़ेंगे और इलेक्शन के रिजल्ट के बाद इसी तरह के हालात आपके सामने हो, कम से कम आवाज तो उठाने तो के आवाज उठाने के लिए आप आवाज उठाने से आपको किसने रोका है? सड़कें आपकी है, कश्मीर आपका है, लोग आपके हैं, जुबान आपकी है, बस अपनी गैरत से काम ले। किस तो चीज ने रोला आपको साहब- रोका है? रोला साहब, एक आपका तहरीक अनुभव- बना के, एक आपका तहरीक अनुभव और इल्मी गिराने से जन्म लेना, जब आप पहले इलेक्शन लड़े थे बहुत छोटे थे, और उसके बाद आप जीते रहे और 3 बार जीते रहे। उसके बाद आज की तारीख में क्या वो लोग जो इलेक्टोरल अटेंडेंस से बिल्कुल बेजार थे, मुख्तलिफ थे, हालांकि आज उनकी सियासी निकदरें मुख्तलिफ तरीके से गुजर रही है, बेशतर वक्त जेलों वगैरह में है, क्या उनके जो इरादों और हौसलों को तक़वियत तो नहीं मिली कि यहाँ पर वो जो लोग कहते थे कि वोट का यहाँ कोई माना नहीं है, और जब रूहुल्लाह साहब कहते हैं कि इसका कोई माने ही नहीं है, डीडीसी के बाद आप पीएचडी के असेंबली कैंडिडेट तक जाते हैं, कोई उम्मीद की किरण नजर नहीं आ रही, तो क्या उनका मौक़िफ़ सही था? एक अंदाज से यानी आपकी बात सही है। दिल्ली ने जिसके खिलाफ यहाँ पे मेन स्ट्रीम ने 70 साल से लड़ा, जिस नैरेटिव के खिलाफ लड़ा, और 30 साल से बिलखुसूस जब से यहाँ पे मिलिटेंसी शुरू हुई, अपना खून दे के जिस नैरेटिव के खिलाफ यहाँ पे स्ट्रगल किया मेन स्ट्रीम ने कि जमहूरियत कायम रहे, जमहूरियत के इदारों के बका के लिए यहाँ पे न सिर्फ स्ट्रगल किया बल्कि कुर्बानियाँ दी। और एक साइड था, एक तरफ था और है भी इस वक्त रियासत जम्मू कश्मीर में, जो कुल्लन ये कहते आ रहे थे कि हिंदुस्तान की असलियत इस तरह की है और इस सारे निज़ाम में कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए वो इस निज़ाम से दूर थे। दिल्ली ने जो 2019 में किया, उन्होंने उनकी बात को विंडिकेट, उनकी बात की तायीद की कि जो वो कह रहे थे वो सही है। मगर मैं इस चीज़ को उस लिहाज से नहीं देख रहा हूँ। ये बेशक दिल्ली का किया कराया एक समर है, बना बनाया एक फल है जो उन्होंने इस टोकरी में रखा कि तारीख़ ये कज़ावत करेगी कि मेन स्ट्रीम की स्ट्रगल को, कुर्बानी को कैसे इन्होंने ज़ाया कर दिया एक जुम्बिश कलम से। कल और आज में फ़र्क ये है, कल हम इस बात के लिए लड़ रहे थे कि लोगों की पार्टिसिपेशन हो जमहूरी इदारों में, जमहूरी इदारे जो हमारे पास थे वो मजबूत हो, लोगों की पार्टिसिपेशन हो, लोग जमहूरी इदारों को चलाए। आज फ़र्क ये है, आपके पास जमहूरी इदारे हैं नहीं। मेरे कहने का मतलब ये है, जब तक कि जमहूरियत फिर से अपनी शक्ल में बहाल ना हो, वो इदारे अपनी शक्ल में बहाल ना हो, जिन इदारों में रूहुल्लाह साहब आप ही ने तो पहल करनी है, मैं तो क्योंकि साल से जिस ज़िला बडगाम में आपका इन्फ्लुएंस बडगाम थोड़ी ना है, आपका इन्फ्लुएंस इल्मी और अदबी घराने से ताल्लुक़ रखने की वजह से लाखों लोगों पर है। जब आप इस इलेक्टोरल अटेंडेंस से दूर हो जाएंगे, इंडिविजुअली आप एक डिसीजन लेते हैं जिससे दानिस्ता तौर पर कोई बड़ा फ़र्क हमें दिखता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि आपकी प्रीमियर पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस इलेक्शन लड़ रही है, पीएचडी के साथ साथ लड़ रही है, तो आपके इस अलग चले जाने से ये इंडिविजुअल वॉकआउट होगा या एहतजाज होगा? एहतजाज कहे आप अपनी तरफ से, मतलब जो रास्ता मुझे दिखता है उस रास्ते पे चलने की कोशिश आप कहे, जो भी आप कहे। मैं अपनी बात दूसरों पे थोपने वाला नहीं हूँ कि मैं इस रास्ते पे चलना चाहता हूँ इसलिए लोग भी इसी रास्ते पे चले, पॉलिटिकल पार्टीज़ भी इसी रास्ते पे चले। मेरे कहने का और मेरी इस स्टैंड का सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मतलब है, वो आप मेहरबानी करके इस तरह से समझें। आप किसी पर्टिकुलर न्यूज़ चैनल के साथ काम करते हैं, अगर वो न्यूज़ चैनल आपको इस शर्त पे अपने ऑर्गेनाइजेशन में ले कि आपको यहाँ पे जर्नलिज्म नहीं करनी है, आपको यहाँ पे मशरूत जर्नलिज्म करनी है, उसी हद तक जर्नलिज्म करनी है जिस हद तक चैनल चाहे, अगर आप कभी सही जर्नलिज्म करेंगे उसके ऊपर वीटो पावर हमारा होगा। हम आपकी बात को काटेंगे, हम आपके काम को काटेंगे, उसके बदले में अपना नैरेटिव चलाएंगे, और हमारा वीटो पावर आपके जर्नलिज्म के ऊपर हमेशा कायम रहेगा। क्या आप उस ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे? बिल्कुल नहीं। आप चाहेंगे पहले वो ऑर्गेनाइजेशन उन उसूलों पे काम करे, लेकिन सर जो इंस्टीट्यूशन उन उसूलों पे काम ना करता हो, मैं कोशिश करूंगा जिस इदारे में मेरे जज्बात, एहसासात और मेरे जम्मू कश्मीर की बात रखी जाएगी, मैं शिफ्ट करूंगा। बेशक वो इदारा अगर 4 अगस्त वाला है, 3 अगस्त वाला है, मैं अभी उस इदारे में जाने के लिए तैयार हूँ।
मगर इस वक्त आपके रूल सेट किए गए हैं, आपके लिए कानून बनाया गया है, आप उस कानून को रिवर्स नहीं कर सकते इस असेंबली के ज़रिए। आपके ऊपर वीटो है एलजी का, होम मिनिस्ट्री का, आपके एम्पावर्ड नहीं है ये असेंबली। हम ये फाइनल माने कि आगा सैयद रूहुल्लाह साहब जो है वो इलेक्टोरल प्रोसेस से बहुत अलग हो गए हैं और किसी भी कीमत पर ज़िला बडगाम की इस कॉन्स्टिट्यूंसी में बहसीयत एमएलए या बहसीयत मिनिस्टर अब नज़र नहीं आएंगे, जब तक इस तरह का इंतज़ाम जो हम पे थोपा गया, क्योंकि स्टेट इसी हालत में इलेक्शन लड़ना है। जब तक इस तरह का निज़ाम हमारे पास है, मैं इस निज़ाम का हिस्सेदार नहीं बनूंगा। और ये बात मैंने आज से 2 साल पहले भी कही है, आज भी उसी बात पे कही हूँ। इस पर कोई तब्दीली नहीं है सर? नहीं, कोई हालात में कोई तब्दीली नहीं है, निज़ाम में कोई तब्दीली नहीं है। हमारा हक हमारे पास वापस नहीं दिया गया, हमारे इख्तियार हमारे हाथ में। और जो बड़े कायद है, रहनुमा है जी, उनमें लचक पैदा होगी, कहते हैं लड़ेंगे, असेंबली से भी लड़ेंगे, सड़क पे भी लड़ेंगे। आपकी आरा बिल्कुल मुख्तलिफ है उनसे इस मामले में। अगर वो इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, मेरी ज़ाती तौर पे राय मुख्तलिफ हो सकती है, मगर वो अगर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं तो लड़े, या हर कोई इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है। आप छोड़िए उनकी बात, यहाँ लोग इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है। क्या आपने देखा कश्मीर की, आप पॉलिटिकल पार्टीज़ को छोड़े, आपने देखा सोसाइटी ने फार्मर्स की तरह एक तहरीक छेड़ी, आपने देखा सीए के खिलाफ जो तहरीक लोगों ने छेड़ी, उसमें मुल्क भर में क्या अलाउ नहीं किया जा रहा है। मैं सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं कह रहा हूँ, मैं कॉमन मासेस की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे इस वक्त आप कॉमन मासेस की मेंटालिटी देखिए, नैरेटिव ही देखिए, वही रिफ्लेक्ट होती है ऊपर भी पॉलिटिकल पार्टीज़ में, पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट में। फार्मर्स ने लड़ा, अपना हक वापस लिया, सीए के ख़िलाफ़ तहरीक छेड़ी गई, सीए को रोकने के लिए मजबूर किया आपने। ताज़ा मिसाल आपके पास है, वायलेंस को माइनस कीजिए, अग्निपथ के ख़िलाफ़ जो लोगों ने प्रोटेस्ट किया, सिर्फ आप उसमें से वायलेंस निकालिए, बाकी आप देखिए लोगों ने अपने हक का कैसे इस्तेमाल किया। सिर्फ और सिर्फ आप देखिए कश्मीरी, जम्मू कश्मीर के लोग, चाहे वो पॉलिटिशियंस हो चाहे कॉमन मासेस हो, ना उम्मीद हो गए और किसी ने कोशिश नहीं की। तो ये आपके इस सवाल का जवाब है, हर कोई इलेक्शन के लिए लड़ने के लिए तैयार है। आखिरी सवाल होगा रूहुल्लाह साहब, हमारे पास वक्त बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है। डीडीसी चुनाव के दौरान बीजेपी या एनडीए ने कहा कि ये गुपकार गैंग है, और उसके बाद न कोई फ़ोटो का इस्तेमाल किया, न डॉक्टर साहब, न महबूबा जी, न उमर साहब इलेक्शन कैंपेन में गए, बल्कि डीडीसी को किसी न किसी तरीके से बड़ा पजीराई आवाम की तरफ से मिली। बाद में क्या हुआ बाद की बात है। क्या कोई इस बीच में कोई स्कोप है कि आगा सैयद रूहुल्लाह साहब इस वर्डिक्ट को, इस पीडीपी नेशनल कॉन्फ्रेंस के एक साथ चलने को, कोई रास्ता है जहां पर आप कहीं ना कहीं बैठ सकते हैं? बेशक, मैंने आपके सवालात के जवाब में पहले ही ये कहा, जो भी अगर हदफ अपने हुकूक की वापसी है, वो कहते हैं 370-35 तक जंग हमारी जारी रहेगी, तो मैं चाहूँगा कि पॉलिटिकल जमातें जितनी भी है वो साथ में खड़ी हो। अगर पीएजीडी प्रैक्टिकली, अमली तौर इस हदफ की तरफ जाने के लिए तैयार है, चाहे क्या मतलब, मैं इलेक्शन तो लड़ूंगा नहीं, मगर उसका मतलब ये नहीं है कि मैं सियासत नहीं करूँगा। इस हदफ के लिए जो भी सियासत करनी होगी, स्ट्रगल जिसे कहते हैं, तहरीक जिसे कहते हैं, एक्टिविज़म जिसे कहते हैं, मैं हर एक उस फोरम पे, हर एक उस प्लेटफॉर्म पे काम करने के लिए तैयार हूँ जहाँ पे मेरी अपनी जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी या दूसरी कोई जमात आके मुतहिदा तौर इस मसले के लिए काम करना चाहते हैं। तो मेरी आपकी वसातत से भी मेरा ये मशवरा भी है, राय भी है, पीएजीडी को मुनज़्ज़म होना पड़ेगा, इस इत्तेहाद को मजबूत होना पड़ेगा। चलिए, अगर इनको इलेक्शन भी लड़ना है तो इसी इत्तेहाद के साथ इलेक्शन लड़ना चाहिए, पीडीपी को अलग इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए। फिर आप भी होंगे बडगाम से? मैं इलेक्शन ना लड़ूं वो अलग बात है, मैं इलेक्शन तो लड़ूंगा नहीं, मगर इस तरह की कोशिश के लिए मेरा सपोर्ट हमेशा होगा। आप कैंपेन करेंगे? मेरा सपोर्ट हमेशा होगा। अगर पीएजीडी साथ में होके इलेक्शन लड़ती है, मेरी तरफ से, जबकि मैं इलेक्टोरल प्रोसेस का खुद हिस्सेदार नहीं होऊंगा, मगर मेरी तरफ से जितनी मदद हो सकती है, जहाँ जहाँ पे भी सुनने वाले लोग हैं, जहाँ जहाँ पे भी असर जा सकता है मेरी बात का, उस हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में मदद करने के लिए तैयार। और बडगाम में आप अपने रेफरेंस पे अपने उम्मीदवार होंगे? देखिए, ये मैंने कहा ना, अगर पीएजीडी या ये इत्तेहाद साथ में इलेक्शन लड़ता है तो ये इन सवालात का जवाब उस प्रोसेस में खुद ब खुद आ जाएगा। मेरे लिए ये बड़ा मसला नहीं है कि कौन एमएलए बनेगा, कौन एमएलए नहीं बनेगा। मेरे लिए मसला ये है कि पीएजीडी यानी गुपकार डिक्लेरेशन के लिए अलायंस, क्या वो गुपकार डिक्लेरेशन के लिए काम करना चाहते हैं? अगर वो ये अलम उठाएंगे, अगर कश्मीरी लोगों को ये वादा देते हैं रोड मैप के साथ, अभी तक जो हुआ वो नहीं,
DDC الیکشنز کے بعد جو ہوا وہ نہیں. مگر میری آپ کی وساطت سے گزارش یہ ہے کہ اس اتحاد کو توڑے نہ بلکہ مضبوط کرے. اور میری اس حد تک گزارش ہوگی جتنی بھی یہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو PAGD کے ساتھ نہیں جڑی ہے, ان پولیٹیکل پارٹیز میں انڈیویجولس کو اپروچ کرے, پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑے, چاہے PC ہے, چاہے اپنی پارٹی وغیرہ ہے, جتنی بھی یہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہاں پہ انڈیویجولس کو انگیج کرے, جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کو اس سٹرگل کے لیے دعوت دے, اس کوشش کے لیے دعوت دے, PAGD کی طرف دعوت دے اور اس ہدف کے لیے دعوت دے. ایک منظم اور سیریس کوشش کی جائے اس کے لیے, اس کے لیے میں ہر کوئی مدد دیں. بہت بہت شکریہ آغا سید روح اللہ صاحب, آپ نے تفصیل سے اور خندہ پیشانی سے اس انٹرویو میں حصہ لیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. آغا سید روح اللہ مہدی, سابق جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ, ان کے مطابق اور پورے انٹرویو کے دوران ایک بات انہوں نے بالکل ڈکلیئر کر دی کہ وہ PAGD کے حق میں ہیں اور PAGD کو مضبوط ہونا ہوگا اور اس کی کریڈیبلٹی اور اس کی ساکھ کو عوام کی پذیرائی حاصل ہے. DDC چناؤ میں انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس PDP نے اکٹھے مل کر PAGD کے لیے جس طرح سے ووٹ مانگا, اس کے بعد انہیں ابھی انتظار ہے کہ وہ جو نمائندے چن کے آئے ہیں ان کا کوئی ابھی تک کوئی بڑا اجتماع ہوا, انہیں 370-35 سے اور باقی معاملات پر کوئی جانکاری ابھی تک پارٹی زوما نے نہیں دی اور آئندہ کچھ دنوں میں کیا کچھ ہونے والا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جس طرح سے جموں کشمیر کی اسٹیٹ کو ڈاؤن گریڈ کیا گیا, UT بنایا گیا, آغا سید روح اللہ ایک فرد کی حیثیت سے اور ایک مذہبی رہنما کی حیثیت سے اور ضلع بڑگام کی نمائندگی کرنے کی یا کابینہ میں جموں کشمیر کے گورنمنٹ کی نمائندگی کرنے والے حیثیت سے وہ الیکشن نہیں لڑیں گے. لیکن PAGD کا موقف ہے, یہ ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں, لیکن انہیں اب جس پوزیشن میں جس شدت کے ساتھ وہ بیٹھے اسے آگے بڑھ کر اس پرامن طریقے سے اس مسئلے کو آگے اٹھاتے رہنا ہوگا. اب دیکھنے والی بات ہوگی کہ PAGD اگر اکٹھے اسمبلی چناؤ میں نظر آتی ہیں تو آغا سید روح اللہ صاحب کہتے ہیں کہ جو موقف ان کا ہے وہ تھوڑا سا مجھے اور سمجھانے کی کوشش کریں. وہ کمپین کریں گے, وہ ہر جگہ جائیں گے. ضلع بڑگام ایک چھوٹا سا علاقہ ہے, الیکشن میں حصہ لینا نہ لینا ایک الگ بات ہے, لیکن بڑے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے وہ PAGD کے ساتھ اور ان کے موقف کے ساتھ فی الحال کوئی بھی اختلاف نہیں رکھتے ہیں. تو اپنے ساتھی سمیر وانی اور عمران طارق سے اور دیگر ساتھیوں سے, شری نگر ٹیم, دلی ٹیم سے تجمل کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.